अस्सलाम वालेकुम। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। छठा चीन अरब ममालिक रेडियो और टेलीविज़न ताउन फोरम हांगचो में मुनक्किद हुआ। फिलिपाइन का जहाज़ जानबूझकर चीनी कोस्ट गार्ड की कश्ती से टकराया, जिसकी जिम्मेदारी मुकम्मल तौर पर फिलिपाइन पर आयद होती है। चाइना कोस्ट गार्ड। अक़वाम मुत्तहिदा की मौसमियाती तब्दीली कॉन्फ्रेंस COP28 की पेशरफ्त के हवाले से चीनी वफ़द का तारुफ। और अब खबरें तफसील के साथ। 10 दिसंबर को चीन के शहर हांगचो में छठा चीन अरब ममालिक रेडियो और टेलीविज़न ताउन फोरम मुनक्किद हुआ। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की मरकज़ी कमेटी के सियासी ब्यूरो के रुकन और CPC सेंट्रल कमेटी के महकमा इत्तलात के सरबराह ली शोले ने वीडियो लिंक के ज़रिए इफ्ताही तकरीब से खिताब किया। फोरम के शुरका का कहना है कि गुज़िश्ता साल के आखिर में पहली चीन अरब समिट के मौके पर चीनी सदर शी जिनपिंग ने चीन अरब अमली ताउन के 8 मुश्तरका इक़दामात का जो ऐलान किया था, वो इस बात की अलामत है कि चीन अरब ताल्लुकात एक नए दौर में दाखिल हुए हैं। चीन और अरब ममालिक के ज़राए अबलाग को चीन अरब दोस्ती पर अमल करने के लिए मज़ीद मौसर इक़दामात करने होंगे, ताकि मुश्तरका तरक्की को फ़रोग़ देने और बैनुल-अक़वामी और इलाकाई अमन व इस्तेहकाम को फ़रोग़ देने में ज़्यादा से ज़्यादा खिदमात सरअंजाम दी जा सकें। फ़ोरम के शुरका ने कहा कि वो मुश्तरका तौर पर तहज़ीबों के दरमियान मुकालमे के मुश्तरका इक़दामात के नफाज को फ़रोग़ देंगे और 50 ऑडियो विजुअल प्रोग्रामों के ताउन के मंसूबों पर अमल दरामद करेंगे। फ़ोरम में चीन और 15 अरब ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले रेडियो और टेलीविज़न के इंतज़ामी महकमों के हुक्काम, मीडिया इदारों, ऑडियो विजुअल इंटरप्राइजेज़, अरब लीग और अरब रियासतों की ब्रॉडकास्टिंग यूनियन के 300 से ज़्यादा नुमाइंदों ने शिरकत की। फ़ोरम के दौरान शुरका ने मुश्तरका तौर पर छठे चीन अरब रेडियो और टेलीविज़न ताउन फ़ोरम के एलामिये को मंजूर किया। बीजिंग के वक्त के मुताबिक 10 दिसंबर की सुबह 9:58 पर चीन ने शी चांग सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से लॉन्ग मार्च 2D कैरियर रॉकेट के ज़रिए नंबर 39 रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट को कामयाबी से लॉन्च किया। ये लॉन्ग मार्च रॉकेट की 500वीं लॉन्चिंग है। 10 तारीख को चाइना एसोसिएशन ऑफ स्मॉल एंड मीडियम साइज एंटरप्राइजेस की जानिब से जारी करदा आदादो शुमार के मुताबिक नवंबर में चीन के छोटे और दरमियाने सनती और कारोबारी इदारों का डेवलपमेंट इंडेक्स 89.3 रहा, जो अक्टूबर के मुकाबले में 0.2 पॉइंट्स ज़्यादा है और ये मयार 2021 और 2022 की इसी मुद्दत के मुकाबले में बेहतर है। 8 सेली इंडेसिस में सिवाय कैपिटल इंडेक्स जो अक्टूबर के लिए बराबर रहा, मैक्रो इकनॉमिक सेंटिमेंट इंडेक्स जो मुस्तकबिल की तरक्की के लिए कारोबारी इदारों के एतमाद की अक्कासी करता है, और जामे कारोबारी इंडेक्स जो कारोबारी इदारों के मजमूई कारोबारी हालात की अक्कासी करता है, समेत दीगर तमाम इंडेसिस में बेहतरी आई। इनमें सरमायाकारी इंडेक्स जो फ़िक्स्ड असासों में सरमायाकारी और कारोबारी इदारों की साइंस और टेक्नोलॉजी की सरमायाकारी की अक्कासी करता है, में माहाना बुनियादों पर 0.6 पॉइंट्स का इजाफा हुआ, जो सबसे बड़ा इजाफा है। चाइना एसोसिएशन ऑफ स्मॉल एंड मीडियम साइज एंटरप्राइजेस के सेक्रेटरी जनरल शे जी ने कहा कि इससे ज़ाहिर होता है कि निजी सरमायाकारी की हौसला अफजाई के लिए हुकूमत की जानिब से मुतारिफ़ कराई गई कुछ पॉलिसियों, बिलखुसूस प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप के नए मैकेनिज़्म ने निजी सरमायाकारी के लिए गुंजाइश को वसी कर दिया है। चाइना एसोसिएशन ऑफ स्मॉल एंड मीडियम साइज एंटरप्राइजेस की जानिब से चीन की कौमी मईशत की 8 बड़ी सनतों में 3000 छोटे और दरमियाने सनती और कारोबारी इदारों के सर्वे के ज़रिए मुरतब करदा चाइना SME डेवलपमेंट इंडेक्स एक जामे इंडेक्स है जो छोटे और दरमियाने कारोबारी इदारों के ऑपरेशन की सूरत हाल की अक्कासी करता है। चीन की GDP में मुख्तलिफ सनतों की शराकत के मुताबिक यह इंडेक्स सनत, तामीरात, नकलो हमल, रियल इस्टेट, होलसेल और रिटेल, सोशल सर्विसेज, इंफॉर्मेशन ट्रांसमिशन सॉफ्टवेयर, रिहाइश और केटरिंग समेत 8 सनतों का इंतखाब करता है। ताज़ा तरीन आदादो शुमार के मुताबिक रवां साल इस वक्त तक सिंकियांग में ग्रिड से मुंसलिक नई तवानाई की नस्ब शुदा सलाहियत में 20.118 मिलियन किलोवाट का इजाफा हुआ है, जो कि 2022 के कुल मजमूए का 5 गुना है। नई तवानाई की ग्रिड से मुंसलिक नस्ब शुदा सलाहियत का इजाफा मुल्क में पहले नंबर पर है, जो शुमाल मगरबी पावर ग्रिड का तकरीबन 42% है।
2023 میں سنکیانگ نے ڈی سی پاور ٹرانسمیشن چینل کی تعمیر میں تیزی لائی اور صحرائی اور گوبی کے علاقوں میں ونڈ پاور اور فوٹو وولٹک پاور ٹرانسمیشن کے 24 منصوبوں کو مکمل کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ سبز توانائی کے تجارتی حجم میں بھی اضافہ کیا گیا ہے۔ اندازے کے مطابق 2025 تک سنکیانگ کی نئی توانائی کی گرڈ سے منسلک نصب شدہ صلاحیت 116 ملین کلو واٹ سے تجاوز کر جائے گی، جو سنکیانگ کی کل نصب شدہ صلاحیت کا 50% سے زیادہ ہوگا۔ ونڈ پاور اور فوٹو وولٹک پاور سنکیانگ کی نئی نصب شدہ صلاحیت کا اہم ذریعہ بن جائیں گے۔ 10 دسمبر کو فلپائن کوسٹ گارڈ کے 2 بحری جہاز، ایک سرکاری اور دوسرا سپلائی جہاز، چینی حکومت کی اجازت کے بغیر چین کے نانشا جزائر میں رن آئی ایف سے ملحقہ پانیوں میں غیر قانونی طور پر درانداز ہوئے۔ جواب میں چینی کوسٹ گارڈ نے قانون کے مطابق فلپائن کے جہازوں کے خلاف کنٹرول کے اقدامات کیے۔ صبح 6:39 پر فلپائن کے بحری جہاز یونازا مئی نے چین کی متعدد وارننگز کو نظر انداز کر کے سمندر میں تصادم سے بچنے کے بین الاقوامی ضوابط کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اچانک غیر پیشہ ورانہ اور خطرناک انداز میں رخ موڑا اور جان بوجھ کر قانون نافذ کرنے والی چینی کشتی نمبر 21556 سے ٹکرا گیا۔ اس واقعے کی ذمہ داری مکمل طور پر فلپائن پر عائد ہوتی ہے۔ موسمیاتی تبدیلی سے متعلق اقوام متحدہ کے فریم ورک کنونشن UNFC کے فریقین کی 28ویں کانفرنس دبئی میں جاری ہے۔ مقامی وقت کے مطابق 9 دسمبر کو چینی وفد نے اپنی پہلی پریس کانفرنس کی۔ چین کے خصوصی ایلچی برائے موسمیاتی تبدیلی شے چن ہوا نے کہا کہ تمام فریقوں کے درمیان گہری مشاورت کی بدولت مثبت پیش رفت ہوئی ہے۔ ڈیمیج اینڈ لاس فنڈز کا مسئلہ آغاز میں ہی نسبتاً بہتر انداز میں حل ہو گیا۔ چین، امریکہ اور متحدہ عرب امارات نے میتھین پر سربراہی اجلاس منعقد کیا اور متحدہ عرب امارات کی قیادت میں فنڈنگ کے معاملے پر کچھ پیش رفت بھی ہوئی ہے۔ چینی نمائندے کا کہنا ہے کہ اقوام متحدہ کی موسمیاتی تبدیلی کانفرنس دوسرے ہفتے میں داخل ہو چکی ہے اور موسمیاتی تبدیلی سے متعلق مذاکرات تکنیکی سطح سے سیاسی سطح پر وزارتی مشاورت کی طرف منتقل ہو چکے ہیں۔ اب تک 206 امور پر 27 صفحات پر مشتمل معاہدے کے متن کا پہلا ورژن تیار کیا گیا ہے۔ اگلا قدم اہم ترین مسائل طے کرنا اور انہیں حل کرنا ہوگا۔ غزہ کی پٹی کے محکمہ صحت نے 9 اکتوبر کو جاری کردہ ایک بیان میں کہا ہے کہ 7 اکتوبر سے غزہ کی پٹی میں اسرائیلی حملوں کے باعث 17,700 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ مغربی کنارے اور اسرائیل کے جاری کردہ ہلاکتوں کے اعداد و شمار کو ملا کر فلسطین اسرائیل تنازع کے موجودہ دور میں اب تک 10,019 سے زیادہ ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ 9 تاریخ کو اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو نے کہا کہ غزہ کی پٹی کے جنوبی شہر خان یونس میں اسرائیلی فوج کا فوجی آپریشن مزید 1 ماہ تک جاری رہے گا۔ ادھر فلسطینی صدر محمود عباس نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے امریکہ کی مذمت کی ہے۔ عباس نے کہا کہ سلامتی کونسل کی جانب سے غزہ کی پٹی میں جنگ بندی سے متعلق قرارداد کے مسودے کو مسترد کیے جانے کے بعد غزہ کی پٹی میں ہونے والی خون ریز جھڑپوں کا ذمہ دار امریکہ ہے۔ امریکہ کا موقف تمام انسانی اقدار اور اصولوں کی صریح خلاف ورزی ہے۔ انسانی امداد ناکافی ہونے کے باعث غزہ کی پٹی میں صحت عامہ کا نظام تباہی کے قریب ہے۔ ریڈ کراس کی بین الاقوامی کمیٹی ICRC کے صدر نے چند روز قبل جنیوا میں کہا تھا کہ غزہ کی پٹی میں انسانی صورتحال تباہ کن ہے۔ غزہ کی پٹی کے زیادہ تر باشندے بے گھر ہو چکے ہیں اور ان کے پاس جانے کے لیے کوئی محفوظ جگہ نہیں ہے۔ خوراک، پانی اور بجلی کی قلت ہے اور طبی صورتحال تباہ کن ہے۔ ادویات، سرجنز اور آپریشن تھیٹرز کی کمی ہے۔ مقامی وقت کے مطابق 9 تاریخ کو ایران کے وزیر خارجہ عبداللہیان نے تہران یونیورسٹی میں ایک تقریر کے دوران جوہری معاہدے پر ایران کے موقف کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ ایران نے ریڈ لائن عبور نہیں کی، لیکن اگر جوہری معاہدے پر مشترکہ جامع کارروائیوں کا منصوبہ ناکام ہوا تو ایران اس میں پھنسے گا نہیں۔ انہوں نے کہا کہ چونکہ ایران کی ریڈ لائنز پر کچھ عرصے میں توجہ نہیں دی گئی، اس لیے جوہری معاہدے پر عمل درآمد کی طرف لوٹنے کا وقت نہیں آیا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ایران نے معاہدے کو ترک کیا ہے۔ اگر یہ ایران کے مفاد میں ہے تو ایران اسے نافذ کرے گا، لیکن اگر آگے بڑھنے پر معاہدہ ناکامی کی طرف جاتا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ ایران اس میں پھنس جائے گا۔ یہ تھی اب تک کی اہم خبریں۔